مکی مدنی سب کہیں در پہ بلاؤ، در پہ بلاؤ، بگڑی بناؤ مکی مدنی، آسی گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے، جلوے دکھاؤ، جلوے دکھاؤ مکی مدنی، بگڑی بناؤ مکی مدنی، سب کہیں در پہ بلاؤ مکی مدنی، بگڑی بناؤ مکی مدنی۔ جتنی شدت آپ کو مدینہ جانے کی ہے کہ سرکار آپ کو مدینہ بلانے، کم سے کم اتنی تیز آواز سے تو پڑھیں حسان بھائی کے ساتھ مل کر، در پہ بلاؤ مکی مدنی، بگڑی بناؤ مکی مدنی، سب کہیے در پہ بلاؤ مکی مدنی، بگڑی بناؤ مکی مدنی، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ میں شدت دیکھنا چاہتی ہوں کہ کیا پتہ کس کو 2 ٹکٹ عمرے کے آئے، ابھی اسے اسی سے مل جائے، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، ہر دل سے یہ آئے صدا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، رحمت دا خزینہ رحمت دا خزینہ لوکاں دیاں لکھ ٹھارا ساڈی ٹھار مدینہ لوکاں دیاں لکھ ٹھارا ساڈی ٹھار مدینہ، تجھ سے چادر پہ بولا جیا، جسے چادر پہ بولا۔ یہاں ماشاءاللہ اعلان کیا گیا ہے کہ 2 عمرے کے ٹکٹ انعام میں ملیں گے، تو ہم میں سے پتہ نہیں کون خوش نصیب ہے جس کو سرکار کے در سے بلاوا آئے گا یا آیا ہے، مل کر پیش کرتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ خوش نصیب ہم ہی ہوں۔ تو جسے چادر پہ بولا دیا، جسے چادر پہ بولا دیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے
का नाम क्या है? नूर हसन अत्तारी। नूर हसन अत्तारी। अत्तारी। नूर हसन भाई लो कॉस्ट ट्रैवल की तरफ से उम्रे का टिकट जीत चुके हैं। सुभान अल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो मेरे भाई। माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह। शहादत पे बुला लिया जिसे शहादत पे बुला लिया जिसे शहादत पे बुला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया जिसे चाहा अपना बना लिया ये बड़े करम के हैं फैसले बड़े करम के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है बड़ा अल्लाह भी कमाले इस आस पे जीता हूँ कह दे कोई ये आकर कह दे कोई ये आकर कि चल तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं चल तुझको मदीने में सरकार बुलाते हैं। मेरी बहन का नाम क्या है? मेरी बहन का नाम क्या है? अमीना। उम्रे का टिकट लो कॉस्ट ट्रैवल की तरफ से मुबारक हो। और इनके एजाज में चार की इजाजत तो मैं चार मिसरे पेश करूं। मदीना कब भला फिरदौस से आमीन। कम है किसी सूरत ये है वो राज जो हमको फरिश्तों ने बताया है मेरी किस्मत पे नाज़ा है मुक़द्दर सारी दुनिया के मेरी किस्मत पे नाज़ा है मुक़द्दर सारी दुनिया के मेरे सरकार ने मुझको वतन अपने बुलाया है। मेरी गुजारिश है अपने भाई से क्या हमारे साथ यहाँ तशरीफ लाएं। मेरी बहन से गुजारिश है कि आप आइए। आप वो खुश नसीब है कि जिनको सरकार ने मदीने बुलाया है। आप सिर्फ मदीने नहीं जा रहे, जन्नत की सैर करने के लिए जा रहे हैं। माशाअल्लाह, सब मिलकर मेरे साथ इस कलाम में शरीक रहिए कि इस अंदाज से दुआ कबूल होती है। इस अंदाज से दुआ कबूल। हम बार बार कहते हैं ना, कोई भी लम्हा कबूलियत का होता है, वो खाली नहीं जाता, उसको खाली मत जाने दीजिएगा। ये होती है कबूलियत की वक्त कि देखें, आइए मेरे साथ मिलकर मैं इनकी तरफ से, अपनी बहन और भाई की तरफ से चार शेर, चार मिसरे दोबारा पढ़ रहा हूं। मदीना कब भला फिरदौस से कम है किसी सूरत ये है वो राज जो हमको फरिश्तों ने बताया है तेरी किस्मत पे नाज़ा है मुक़द्दर सारी दुनिया के मेरे सरकार ने तुझको बुलाया है वतन अपने बुलाया है मदीने का मुसाफिर हूँ मदीने का मुसाफिर हूँ मदीने का मुसाफिर हूँ मदीने का मुसाफिर हूँ मदीने का मुसाफिर हूँ
ماشاءاللہ. میں چاہوں گا کہ اگر ریحان بھائی وہ شعر پڑھ دیں کہ میں مدینے میں مدینے چلا میں مدینے چلا. آپ بھی کہتے ہیں نہ جانے کس کا بلاوا آ جائے. میں مدینے چلا میں مدینے چلا پھر کرم ہو گیا. میں مدینے چلا پھر کرم ہو گیا. میں مدینے چلا جھومتا جھومتا میں مدینے چلا. جھومتا جھومتا میں مدینے چلا. اور میرے آقا کا در ہوگا پیش نظر. میرے آقا کا در ہوگا پیش نظر. چاہیے اور کیا میں مدینے چلا. چاہیے اور کیا میں مدینے چلا. اور میرے گندے قدم اور ان کا حرم. میرے گندے قدم اور ان کا حرم لڑکھڑاتا ہوا میں مدینے چلا. لڑکھڑاتا ہوا میں مدینے چلا. اشک تھمتے نہیں پاؤں جمتے نہیں. اشک تھمتے نہیں پاؤں جمتے